अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे। हाँ जी जनाब, आज हम आपके लिए नूर सुल्तान के एपिसोड 94 लेकर हाजिर हुए हैं। और ये स्टार्ट करें उससे पहले टारगेट देख लीजिए। 380 लाइक और 160 कमेंट का टारगेट है। बहुत छोटा टारगेट है, प्लीज़ पूरा कीजिएगा। आज की एपिसोड बहुत प्यारी है। ज़्यादा बात नहीं करूँगी क्योंकि आज मुझे बहुत काम है। चलने पड़ता नॉल की जानिब। ये क्या कह रहे हैं आप? हदीद होश में हैं आप? किरण ने हदीद का बाजू झंझोड़ते हुए हिज़यानी अंदाज में कहा। वो एकटुक सुल्तान को देख रहा था जिसकी आंखों में एकदम जैसे खालीपन उतरा था। हदीद, ये क्या कह रहे हो तुम? ये झूठ है मेरी नूर। नहीं नहीं, अल्लाह ना करे मेरी नूर को कुछ हो। आफरीदी साहब अपने सीने को मसलते हुए बोले। इनकी सांसें उखड़ने लगी थी। माथे पर एकदम पसीना नमूदार हुआ था। अब्बू अब्बू संभाले खुद को। रिबाल ने एकदम इनके पास आकर इन्हें बाजुओं से थामते हुए कहा। रिबाल देखो, ये क्या कह रहे हैं? नूर मेरी नूर। नहीं, बिल्कुल नहीं। अल्लाह मेरी नूर को कुछ नहीं करेगा। वो ठीक हो जाएगी। वो अभी होश में आ जाएगी। किसी के लिए ना सही, लेकिन अपने बेटे के लिए। आफरीदी साहब कह रहे थे। इनका पूरा वजूद, इनका लहजा कँपा रहा था। मुज़ना बेगम आईसीयू के दरवाजे के बाहर खड़ी दरवाजे के शीशे में से नजर आते नूर के बेहिस व हरकत वजूद को देखते हुए बेआवाज़ आंसू बहा रही थी। कुछ घंटों पहले तक इनकी बेटी के चेहरे पर खुशियों के रंग बिखरे हुए थे और अब इनकी बेटी का चेहरा लट्ठे के मानिंद सफ़ेद था। वो जैसे अपने बच्चे का आने का वो जिसे अपने बच्चे का आने का बेसब्री से इंतज़ार था, अब इस बात से बेखबर कि इसकी नन्ही सी जान इस दुनिया में आ चुकी है। लेकिन वो नींद की न जाने कौन सी आदियों में गुम थी। उठ जाओ नूर, अपने बच्चे के लिए उठ जाओ। इन्होंने रोते हुए नूर से कहा। कुछ नहीं होगा हदीद, प्लीज़ इस तरह की बात मत करो। शहरयार ने सुल्तान को एकदम खुद से लगाते हुए हदीद से कहा। शहरयार के कहने पर हदीद ने अपना सर झुका लिया। आंसू बेआवाज़ इसकी आंखों से बहते ज़मीन पर गिरने लगे। कभी दूसरों को ऐसी खबर सुनाते हुए इसे इतनी तकलीफ़ नहीं हुई थी जितनी तकलीफ़ आज हो रही थी। कुछ नहीं होगा सुल्तान, कुछ भी नहीं होगा। अल्लाह है ना, हम अल्लाह से दुआ करेंगे, इंशाअल्लाह नूर और हमारा बच्चा बिल्कुल ठीक हो जाएगा। शहरयार शहरयार इसे तसल्लियाँ दे रहा था और सुल्तान से तो लग रहा था जैसे सब कुछ लम्हा बलम्हा ख़त्म हो रहा हो। इसे एकदम ही पूरी दुनिया वीरान लगने लगी। सारे रंग जैसे कहीं हवा में तहलील हो गए। वो जहाँ देख रहा था इसे वीरानी नजर आ रही थी। गुप अंधेरा, वीरानी। इसका दिल खाली हो रहा था। ऐसा लग रहा था जैसे कोई धीरे धीरे इसके वजूद से रूह को खींच रहा हो। इसके हालत को देखते शहरयार ने एकदम से कुर्सी पर बैठाकर खुद से लगा लिया। अल्लाह सब ठीक करेगा, सब ठीक हो जाएगा। इसके बालों पर प्यार करते हुए शहरयार ने कहा। अपने भाई की हालत देखकर इसका दिल फट रहा था। हर शख्स अपनी जगह खड़ा रो रहा था। 16 घंटे गुजर चुके थे लेकिन न बच्चे की हालत में कुछ सुधार था, ना ही नूर की हालत में। बच्चे को मदर फीड की ज़रूरत है। अगर बच्चे को मदर फीड नहीं मिला तो बच्चे को बचाना मुश्किल हो जाएगा। माँ के दूध में बहुत बीमारियों से लड़ने की ताकत होती है और इस बच्चे को इस ताकत की बहुत ज़रूरत है। अब इस बच्चे की मदर केपेबल नहीं है, लेकिन फ़िलहाल आप लोग किसी का इंतज़ाम करें जो आपके बच्चे को दूध पिला सके। डॉक्टर ने सुल्तान के पास आकर कहा तो सुल्तान खाली खाली नज़रों से इन्हें देखने लगा। सिर्फ इसको ही नहीं, इसके बच्चे को भी नूर की ज़रूरत थी। सोचते हुए सुल्तान ने
کپ کپاتی سانس ہوا میں خارش کی۔ پلیز اس کا انتظام جلدی کیجیے گا، ہم بچے کو ٹاپ فیڈ پر زیادہ نہیں رکھ سکتے، ماں کے دودھ سے اسے ریکوری میں بہت مدد ملے گی، کہہ کر ڈاکٹر وہاں سے چلا گیا۔ سب نے نئے سرے سے رونا شروع کر دیا۔ ان سب کی جان نور اور اس کے بچے کی جان میں اٹکی ہوئی تھی۔ ہمیں نور کے پاس جانا ہے، سلطان نے کچھ سوچ کر کہا۔ آئی سی یو میں الاؤ نہیں ہے سلطان، حاشر نے پیار سے اس کے چہرہ ہاتھوں کے پیالوں میں لے کر کہا۔ ہمیں نہیں پتا، ہمیں بس اپنی نور کے پاس جانا ہے، سلطان نے آئی سی یو کے دروازے کو ایک ٹک دیکھتے ہوئے کہا۔ وہ پچھلے 24 گھنٹے سے ایک ہی جگہ بیٹھا آئی سی یو کے بند دروازے کو دیکھ رہا تھا۔ حضرت سلطان کو اوکے میں یہاں کلیئر کر دوں، 16 گھنٹے اس 24 گھنٹے کے بعد تھے، اب آپ کو سمجھ جانا، کیونکہ ابھی جب میں نے یہ لکھا مجھے لکھتے ہوئے پتا تھا کہ لوگ شاید اس کو مسکنسیپشن کریں کہ یار وہاں 16 گھنٹے لکھا ہے، یہاں 24 گھنٹے لکھا ہے، تو 24 گھنٹے کل ملا کر ہیں، 16 گھنٹے وہ ہیں جو اور گزر چکے تھے۔ اوکے، ایک ہی جگہ بیٹھے آئی سی یو کے بند دروازے کو دیکھ رہا تھا۔ حضرت سلطان کو نور کے پاس جانا ہے، حاشر نے آ کر حضرت سے کہا۔ حضرت نے سلطان کو دیکھا، پھر کچھ سوچ کر ہاں میں سر ہلا دیا۔ شہریار نے اس کا ہاتھ پکڑا اور اسے کرسی سے اٹھا کر آئی سی یو کے دروازے کے پاس لا کر دروازہ کھولا اور اسے اندر چھوڑ آیا۔ سلطان چھوٹے چھوٹے قدم لیتا نور کے پاس آ کر کھڑا ہو گیا۔ کتنی دیر، سوری میں چائے پی رہی ہوں اور میں روک بھی نہیں سکتی کیونکہ مجھے بھی گرم گرم چائے پینی ہے۔ کتنی دیر سلطان اسے بنا پلکے جھپکائے دیکھتا رہا۔ نور کا چہرہ اتر چکا تھا، لگ ہی نہیں رہا تھا کہ وہ اس کی نور ہے۔ نور، سلطان کے لب بے آواز ہلے، وہ اس کے پاس رکھی کرسی پر بیٹھ گیا اور بڑی نرمی کے ساتھ اس کے بے حس و حرکت ہاتھ کو اپنے ہاتھ میں تھام کر اپنے ہونٹوں سے لگا لیا۔ اٹھ جائیں، پلیز اٹھ جائیں، ہمارے لیے، ہمارے بچے کے لیے، ہمیں آپ کی ضرورت ہے نور، ہمارے بچے کو آپ کی ضرورت ہے۔ آنکھیں کھول کر دیکھیں، اللہ نے آپ کو آپ کا یوسف دیا ہے، اللہ نے آپ کی سنی ہے، آپ اسے مانگ کر آپ اس کے ساتھ ایسا نہیں کر سکتی، اب اسے مانگ کر آپ اس کے ساتھ ایسا نہیں کر سکتی۔ آنکھیں کھولیں، دیکھیں اسے آپ کی ضرورت ہے، ڈاکٹر کہہ رہے ہیں اسے ماں کے دودھ کی ضرورت ہے، دیکھیں اسے آپ کی ضرورت ہے، اور آپ یہاں آنکھیں بند کے لیٹی ہیں، آپ کو آپ کے یوسف کا بالکل خیال نہیں ہے۔ اٹھ جائیں نور، اٹھ کر اسے دودھ پلائیں، وہ بہت جلدی ٹھیک ہو جائے گا، پلیز ہمارے لیے، ہمارے یوسف کے لیے، پلیز آنکھیں کھولیں، ہمیں اتنا مت تڑپائیں نور، ہمارا دل تو ویسے ہی زخمی ہے، ہماری روح پر تو پہلے ہی زخموں کے بہت گہرے نشان ہیں، آپ کو خدا کا واسطہ اور زخم مت دیں، لوٹ آئیں ہمارے لیے، ہمارے یوسف کے لیے، ہمیں آپ کی ضرورت ہے، خود سے زیادہ ضرورت ہے، ہم آپ کے بغیر زندہ نہیں رہ پائیں گے، نور پلیز، پلیز ہوش میں آ جائیں، پلیز آنکھیں کھول دیں، ڈاکٹر کہہ رہے ہیں ہمارے بچے کو آپ کی ضرورت ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے بچے کو ماں کے دودھ کی ضرورت ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم کسی کا انتظام کریں جو ہمارے بچے کو دودھ پلا سکے، کیوں کریں ہم کسی اور کا انتظام، ہمارے یوسف کی ماں ہے، وہ ہمارے یوسف کو دودھ پلائیں گی، اٹھ جائیں اپنے یوسف کے لیے،
इस वक्त हम सब से ज़्यादा इसको आपकी ज़रूरत है। आप इसके साथ ऐसा नहीं कर सकती, इससे इस तरह नज़रें नहीं फेर सकती। उठ जाएं, आपको आपके यूसुफ की कसम। सुल्तान इसके हाथ को अपने हाथों में थाम कर अपने माथे से लगाकर ज़ारो कतार रोते हुए कह रहा था। इसका दिल फट रहा था, इसकी रूह फना हो रही थी। इसकी बीवी, इसका बच्चा दोनों उसके हाथ से रेत की तरह फिसल रहे थे और वो मजबूर सा खाली हाथ इस तरह खड़ा था जैसे वीराने में खड़ा हो। हमें आपकी ज़रूरत है, हमारे यूसुफ को आपकी ज़रूरत है। आप आंखें खोलेंगी तो वो भी ठीक हो जाएगा। देखिए, वो भी हमसे नाराज़ हो रहा है, वो भी ठीक नहीं होना चाहता, आप भी ठीक नहीं हो रही। हम क्या करें, हम कहाँ जाएं? आप भी हमें परेशान कर रही हैं और आपका यूसुफ भी। आप आंखें खोल दें, इसे अपनी ममता के आगोश में समेट लें। हमें यकीन है हमारा यूसुफ ठीक हो जाएगा। आप आंखें खोलें। आप आंखें खोल रही हैं, नहीं, आप आंखें नहीं खोलेंगी, खोल रही तो वो भी नाराज़ है, वो भी सही नहीं होना चाहता। प्लीज़ उठ जाएं। अच्छा, हमारे लिए, यूसुफ के लिए, हमारे बेटे के लिए, इसे हमसे अ- इसे हमसे ज़्यादा ज़रूरत है आपकी। प्लीज़ प्लीज़ मान जाएं, उठ जाएं। अपने सुल्तान को इतनी तकलीफ़ मत दें। आपके सुल्तान के अंदर अब किसी को खोने की हिम्मत नहीं है। वो आज तक अपनी माँ का गम नहीं भूला। खुदा न खास्ता अगर आप में से किसी को कुछ हो गया तो हम मर जाएंगे, लेकिन हम मरना नहीं चाहते नूर, हमें जीना है आपके साथ, अपने यूसुफ के साथ। प्लीज़ प्लीज़ आंखें खोल दें। सुल्तान बिलक बिलक कर रो दिया। सुल्तान, संभालो खुद को। हदी जो कितनी देर से आईसीयू के दरवाजे पर खड़ा रोते हुए सुल्तान की बातें सुन रहा था, आगे बढ़कर बोला, हमारी नूर। सुल्तान ने सर उठाकर हदीद की तरफ देखते हुए पूछा, ठीक हो जाएगी? हदीद ने कहा और उसे कंधों से थाम कर उठाने लगा। हम नहीं जाएंगे अपनी नूर के पास, हम नहीं जाएंगे अपनी नूर के पास से। सुल्तान ने एकदम इसके हाथ को अपने कंधों से हटाते हुए कहा, यह आईसीयू है, यहाँ पर तुम नहीं रह सकते। हदीद ने इसे समझाया, हम रह सकते हैं, हम अपनी नूर के पास रह सकते हैं। सुल्तान जिद्दी लहजे में बोला, सुल्तान, बात समझने की कोशिश करो। हदीद को इसकी हालत पर बहुत तरस आ रहा था। इसका दिल तो चाह रहा था कि वो सुल्तान को नूर के पास ही रहने दे, लेकिन हॉस्पिटल के कुछ रूल्स होते हैं जिन्हें कोई नहीं तोड़ सकता। हदीद, अगर हम नूर के पास रहेंगे, हम इनसे बातें करेंगे, हम इनसे बातें करते रहेंगे तो इंशाअल्लाह वो बहुत जल्द ठीक हो जाएंगी। तुम यकीन करो हमारी बात का। सुल्तान ने इसे समझाने वाले अंदाज में कहा, मुझे इस बात का पूरा यकीन है, इंशाअल्लाह वो होश में आ जाएगी, बहुत जल्द आ जाएगी। लेकिन तुम यहाँ से चलो तो यहाँ ज़्यादा देर नहीं रह सकते, ये आईसीयू है। हरीत ने बड़ी मुश्किल से इसे कुर्सी से उठाते हुए कहा। फिर वो इसे लेकर वहाँ से बाहर निकल गया। आईसीयू से बाहर निकलते हुए भी सुल्तान की एक नज़र मशीनों में जकड़ी नूर पर थी। बाहर आकर हदीद ने इसे दोबारा बेंच पर बैठा दिया। सब घर वाले इस वक्त नूर और उसके बच्चे की सेहतयाबी की दुआ कर रहे थे। कोई नमाज़ें पढ़ रहा था तो कोई तस्बीहात कर रहा था तो कोई वजीफे कर रहा था, और सबका मकसद सिर्फ एक था, इन दोनों की सलामती। शहरयार भाई, एक बात बताएं, रिबाल ने आकर शहरयार से पूछा। हाँ बताएंगे, शहरयार रिबाल ने आकर शहरयार से पूछा। हाँ, शहरयार ने कहा, आपको क्या लगता है ये सब किसने किया है? रिबाल ने पूछा। मतलब? इसकी बात पर शहरयार कुर्सी से उठकर बोला,
مطلب یہ ہے کہ جو کچھ بھی ہوا ہے یہ حادثاتی طور پر نہیں ہوا ہے، جان بوجھ کر کیا گیا ہے۔ وہ جان بوجھ کر لگائی گئی ہے تاکہ سب کا دھیان اس آگ کی طرف چلا جائے اور وہ اپنے مقصد میں کامیاب ہو جائے۔ یہ جو کوئی بھی ہے اسے نور کی بیماری کا بھی پتہ تھا، یہ کسی اپنے کا کام ہے، لیکن کون؟ ربال کہہ رہا تھا اور کچھ دوری پر بیٹھے سلطان کی چھٹی اس نے سیدھا اسے رئیس کے یہ سب کرنے کا سگنل دیا تھا۔ شہریار کے دماغ میں بھی سیدھا رئیس کا نام آیا تھا اور حاشر کے بھی۔ شہریار نے ایک دم سلطان کی طرف دیکھا۔ سلطان اپنے دونوں ہاتھ کرسی پر ٹکائے زمین کو گھوٹتا کچھ سوچ رہا تھا۔ میری بہن ٹھیک ہو جائے، اس کے بعد یہ پتہ لگانا میرا کام ہے کہ یہ سب کس نے کیا ہے۔ قسم سے ایک بار میں اس کا پتہ لگا لوں، پھر اس کو ایسی موت دوں گا کہ دیکھنے والوں کی روح کانپ جائے گی۔ ربال نے اپنے ہاتھوں کی مٹھیاں بنا کر کہا تو حاشر اور شہریار دونوں نے بیک وقت ایک دوسرے کو دیکھا۔ تم نہیں، موت تو ہم اس انسان کو دیں گے اور ایسی عبرتناک موت دیں گے کہ لوگوں کے لیے سبق بن کر رہ جائے گا۔ ایک درمیانی سلطان کی آواز سنائی دی، انتقام سے لبریز آواز۔ ہماری بیوی، ہمارا بچہ ٹھیک ہو جائے، اس کے بعد ہم۔ اس نے آگے کچھ نہیں کہا، بس چہرہ اٹھا کر شہریار کی طرف دیکھا۔ اس کے دیکھنے پر شہریار نے اپنی پلکوں کو جنبش دی۔ بہت غلط وار کیا ہے تم نے رئیس، اب تم کسی صورت نہیں بچ سکتے۔ اب تم سے حساب لینے کا وقت آ گیا ہے۔ اب تمہیں تمہارے کیے کی سزا ملے گی اور ایسی سزا ملے گی کہ تمہاری نسل یاد رکھیں گی۔ سلطان نے عزم سے سوچا۔ کسی عورت کا انتظام نہیں ہوا تھا۔ ایک دو انہیں ہاسپٹل میں بھی ملی تھی، لیکن وہ سلطان کے بچے کو دودھ پلانے کے لیے تیار نہیں تھی، حالانکہ اس کے بدلے وہ انہیں منہ مانگی قیمت دینے کو تیار تھا۔ لیکن کوئی بھی کسی دوسرے کے بچے کو دودھ پلانے کے لیے تیار نہیں تھی، یہ جانتے ہوئے بھی کہ وہ نواب خاندان کا وارث ہے۔ اس کے باوجود نہیں، یہاں کر کوئی دولت، کوئی نام، کوئی شہرت کام نہیں آ رہی تھی۔ اس مقام پر صرف اللہ تھا اور زندگی کے ہر مقام پر صرف اللہ ہی تو ہے۔ انسان کتنا ہی اونچا ہو جائے، کتنا ہی بڑا بن جائے، اس کے پاس دنیا جہان کی دولت ہو، لیکن وہ حقیر ہے جب تک اللہ اس کے ساتھ نہیں، اور جب اللہ ساتھ نہیں تو ساری کی ساری بادشاہت دھری کی دھری رہ جاتی ہے۔ اور یہ بات سلطان کو پتہ تھی، تبھی اب وہ اوروں کے سامنے منتیں کرنے کی بجائے اپنے اللہ سے منتیں کر رہا تھا، اس کے سامنے گڑ گڑا رہا تھا۔ تہجد کا وقت تھا، فضا میں ایک عجیب سی خاموشی کھلی ہوئی تھی، جیسے ساری کائنات سانس روک کر کسی ایک دعا کی منتظر ہو۔ کمرے کے ایک کونے میں سلطان سجدے میں جھکا ہوا تھا، اس کی پیشانی جائے نماز سے لگی ہوئی تھی اور ہونٹ آہستہ آہستہ ہل رہے تھے۔ یا اللہ، ہمارے بیٹے کو اپنی امان میں رکھنا، اسے ہر آزمائش سے بچانا اور ہماری نور کو ہمیشہ سلامت رکھنا، اس کی زندگی میں کبھی اندھیرا نہ آنے دینا۔ ہم تیرے ادنا سے بندے ہیں، ہم تجھ سے اپنے بچے اور اپنی بیوی کی زندگی کی بھیک مانگتے ہیں۔ ہمارے کشکول کے پیالے میں ہماری بیوی، ہمارے بیٹے کی زندگی کی بھیک ڈال دے۔ تو ہر چیز پر قادر ہے، تیرے کن کی دیر ہے میرے مالک، ہم تیرے کن کے منتظر ہیں، ہماری دعائیں سن لے، اپنے حقیر سے ادنا سے بندے پر اپنا رحم کر دے۔ وہ گڑ گڑا کر سجدے میں رب سے دعا کر رہا تھا، اس کی آواز بھیگی ہوئی تھی، آنسو سجدے کی جگہ کو تر کرتے چلے گئے۔ وہ کوئی نواب نہیں تھا، کوئی طاقت
پر آدمی نہیں تھا۔ وہ اس لمحے صرف ایک باپ اور ایک شوہر تھا جس کے پاس رب کے آگے ہاتھ پھیلانے کے سوا کچھ نہیں تھا۔ کمرے کے دروازے کے باہر کھڑے حاشر کی آنکھیں بھر آئیں۔ اس نے سلطان کو اس طرح پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا، اتنا ٹوٹا ہوا، اتنا عاجز اور اتنا سچا۔ اس کے دل میں ایک کسک سی اٹھی۔ وہ چپ چاپ اپنے آنسو پوچھتا رہا، مگر آنسو تھے کہ رکنے کا نام ہی نہیں لے رہے تھے۔ حاشر کے پہلو میں کھڑے شہریار کی آنکھیں بھی نم تھیں۔ سلطان کی جھکی ہوئی کمر، کانپتے ہوئے کندھے اور رب کے آگے گڑ گڑاتی ہوئی دعا، یہ منظر کسی بھی دل کو نرم کر دینے کے لیے کافی تھا۔ سلطان نے دعا ختم کر کے سر سجدے سے اٹھایا اور ہاتھ چہرے پر پھیرے۔ آنکھیں سرخ تھیں مگر دل مطمئن، جیسے اس نے اپنی سب سے قیمتی امانت اللہ کے حوالے کر دی ہو۔ وہ جائے نماز سے اٹھا اور جیسے ہی پلٹا اس کی سب سے پہلی نظر ہارون صاحب پر پڑی جو عین اس کے پیچھے کھڑے تھے۔ ان کی آنکھیں آنسو سے لبریز تھیں، ہاتھوں میں لرزش تھی۔ کچھ لمحے سلطان انہیں دیکھتا رہا، پھر آگے بڑھ کر ان کے سینے سے لگ کر نئے سرے سے رو دیا۔ کیسے واپس آئیں؟ کیسے رہ لیا آپ ان کے بنا؟ کیسے جی لیا آپ نے اتنی بڑی زندگی؟ وہ ان کے سینے سے لگ کر روتے ہوئے بولا، جی لی؟ میں نے زندگی کہاں جی سلطان، میں نے تو زندگی کو کاٹا ہے۔ دیکھتے ہوئے زندگی، یہ کہوں سوری، میں نے تو زندگی کو کاٹا ہے۔ یہ دیکھتے ہو کیا لکھا، میں نے تو زندگی کو کاٹا ہے۔ اگر کہوں زندگی نے مجھے کاٹا تو یہ بھی غلط نہیں ہوگا۔ تمہاری ماں کے برتھڈے کے بعد تمہارا باپ بھی مر گیا تھا، لیکن اپنے وجود کا لاشا میں نے صرف تمہارے لیے سنبھالا، صرف تمہارے لیے۔ میرے پاس تم اس کی آخری نشانی ہو۔ اس کے بعد آج تک کی زندگی میں نے صرف تمہارے لیے گزاری ہے۔ تم نہ ہوتے تو شاید میں بھی تمہاری ماں کے ساتھ اسی دن مر جاتا۔ ہارون صاحب روتے ہوئے کہہ رہے تھے اور حاشر اور شہریار خاموش آنسو بہا رہے تھے۔ ان دونوں کو دیکھ رہے تھے۔ ہم کس کے سہارے جیے بابا؟ ہماری تو بیوی، ہمارا بچہ دونوں ہی ہم سے ناراض ہیں۔ دونوں میں سے کسی کو بھی ہم پر ترس نہیں آ رہا۔ کوئی ٹھیک نہیں ہو رہا۔ سلطان ان سے الگ ہو کر بچوں کی طرح شکایت کرنے لگا، دونوں ٹھیک ہو جائیں گے۔ تمہیں اللہ پر پورا یقین رکھنا ہوگا۔ ہارون صاحب نے سلطان کے آنسوؤں کو صاف کرتے ہوئے کہا، ہمیں اللہ پر پورا یقین ہے۔ ہم نے اپنی اولاد، اپنی بیوی اس کے حوالے کر دی، لیکن بابا ہمارے اندر کسی کو کھونے کی ہمت نہیں ہے۔ اپنی ماں کو کھو کر ہم آج تک اس غم سے نہیں سنبھل پائے۔ اگر نور یا ہمارا بچہ ہمیں چھوڑ کر چلا گیا تو آپ یقین کریں ہم بھی مر جائیں گے، آپ کا سلطان بھی مر جائے گا۔ سلطان نے کہا تو ہارون صاحب نے تڑپ کر اس کے منہ پر ہاتھ رکھ دیا۔ ان کا ہاتھ کپ کپا رہا تھا، وجود میں لرزہ طاری ہو رہا تھا۔ اس طرح کی باتیں اپنے منہ سے مت نکالو، خیر کی باتیں کرو، اللہ سب ٹھیک کر دے گا، مجھے پورا یقین ہے۔ ہارون صاحب نے دوبارہ اسے خود سے لگاتے ہوئے کہا۔ وہ دونوں باپ بیٹے ایک دوسرے سے لگے بلک کر رو رہے تھے۔ تبھی حاشر اور شہریار آگے بڑھے اور ان دونوں کو سنبھالا۔ اب منظر کچھ یوں تھا کہ وہ چاروں ہی
बाप बेटे एक दूसरे के से लगे रो रहे थे। हिना बेगम को आज पहली बार सुल्तान की इस तकलीफ का अंदाज़ा हुआ जिसको वो सिर्फ सोचती थी। इन्हें कभी सुल्तान की माँ की मौत की खुशी नहीं हुई थी, लेकिन ये भी सच था कि इन्हें गम भी नहीं हुआ था। बल्कि इनकी मौत के बाद इन्हें लगा था कि हारून साहब मुकम्मल तौर पर इनके हो जाएंगे, लेकिन ये सिर्फ इनकी खाम ख्याली थी। सुल्तान की माँ के मरते हारून साहब के अंदर के जज्बे, इनकी मोहब्बत, इनकी जीने की उमंग ख़त्म हो गई थी। वो अपने सारे एहसास, सारी मोहब्बतें इसकी माँ के साथ कब्र में दफन कर आए थे। इन्हें मुकम्मल हारून साहब चाहिए थे, जो कभी भी इन्हें मैसर नहीं हुए। इन्हें सुल्तान से नफरत नहीं थी, लेकिन वो मोहब्बत भी नहीं थी जो सुल्तान की माँ इनके बेटों से करती थी। वो भी तो इनकी बेटों की सौतेली माँ थी, लेकिन हमेशा इन्हें सुल्तान की तरह मोहब्बत दी। और इन्होंने क्या किया? सुल्तान को इस वक्त अकेला छोड़ दिया जिस वक्त इन्हें सबसे ज़्यादा इनकी ज़रूरत थी। वो चाह रही थी इस 12 साल के बच्चे को अपनी ममता के आंचल में समेट कर इसके गम को बांट लेती, लेकिन इन्होंने ऐसा नहीं किया। और कहीं न कहीं वजह हारून साहब का रवैया था। सुल्तान की माँ के मरने के बावजूद वो इनकी मोहब्बत में डूबे हुए थे, बल्कि इस वक्त इन्हें सुल्तान के अलावा कोई नज़र भी नहीं आता था। बस यही वजह थी कि इन्होंने सुल्तान को कभी अपने आंचल में नहीं समेटा, मोहब्बत के 2 लफ्ज़ बोलकर इसके दिलजोई नहीं की। अब वो पछता रही थी। गुज़रा वक्त इन्हें तकलीफ दे रहा था, लेकिन अब क्या हो सकता था? वक्त गुज़र चुका था। वो कमरे के दरवाजे पर खड़ी चारों बाप बेटों को देखती सोच रही थी। आंसू मुसलसल आंखों से रवां थे। मैं अपनी गलती सुधार सकती हूँ। अब ये भी इसे अब भी इसे अपने आंचल में समेट अब भी इसे अपने आंचल में समेट कर इन्होंने सोचा और आगे बढ़ गई। मम्मी, इन्हें अपने पास आकर देखकर हाशिरा आहिस्ता से बोला। इन सब ने एक साथ हिना बेगम की तरफ देखा। वो छोटे छोटे कदम लेती निढाल सी आगे बढ़ी और आकर सुल्तान के सामने खड़ी हो गई। इन्होंने अभी तक एक लफ्ज़ भी सुल्तान से तसल्ली का नहीं कहा था। ऐसा नहीं था कि इन्हें नूर की या इसके बच्चे की हालत तकलीफ नहीं दे रही थी। बस इन दोनों का रिश्ता इस मकाम पर नहीं था जहाँ वो दोनों एक दूसरे से कुछ कह सकते, अपने दिल की बात बता सकते। कुछ लम्हे वो यूं ही सुल्तान के सामने खड़ी रहीं, फिर बेख्तियार आगे बढ़कर इसे खुद से लगा लिया। सुल्तान इनके इस कदम पर हैरान था। हैरान तो वो तीनों भी थे। हारून साहब बेयकीनी से हिना बेगम को देख रहे थे, जबकि हाशिर और शहरयार एक दूसरे को कुछ नहीं होगा, न नूर को, न हमारे पोते को, न हमारे बच्चे को। वो दोनों ठीक हो जाएंगी। मैं अल्लाह से बहुत दुआ करूँगी, अल्लाह मेरे बेटे की खुशियाँ सलामत रखे। मेरे बेटे ने बहुत गम देखा है, अब इसको कोई गम न दिखाए। हिना बेगम ने गलूके लहजे में कहा। इनकी आवाज़ इनकी सच्चाई की खमास थी। इनके मेरा बेटा कहने पर सुल्तान के दिल की धड़कन ने एक लम्हे के लिए इसके दिल का साथ छोड़ा था। फिर अगले ही लम्हे इनका दिल बड़ी तेज़ी से धड़का था। कुछ ऐसा ही हाल हाशिर और शहरयार का भी था। और हारून साहब, इनकी तो बेयकीनी में और इजाफा हो गया। मैं बहुत दुआ करूँगी अपनी बहू और अपने पोते के लिए। आज पहली बार इन्होंने इसे ममता के आंचल में समेटा था। आज पहली बार दिल इसकी तरफ लपका था। सुल्तान कितनी ही देर बेयकीनी की कैफियत में खड़ा रहा, फिर इनके कंधे से सर टिकाकर
اپنی مضبوط بازو ان کے گرد حمائل کر کے بچوں کی طرح رو دیا۔ 8 سالوں بعد اسے ممتا کی ٹھنڈی چھاؤں نصیب ہوئی تھی۔ منظر پھر سب کی آنکھوں میں دھندلانے لگا تھا، اور جس نے بھی یہ سب کچھ کیا ہے اسے مت چھوڑنا بیٹا، میں تمہارے ساتھ ہوں۔ انہوں نے کہا تو سلطان نے ایک دم ان کے کندھے سے اپنا سر اٹھا کر انہیں دیکھا۔ ان کی آنکھوں میں حیرت اور بے یقینی تھی۔ اس کی آنکھوں میں حیرت اور بے یقینی تھی۔ کچھ ایسا ہی حال حاشر اور شہریار کا تھا۔ یہ حادثہ نہیں تھا، یہ کسی کی سازش تھی، اور جس کی تھی یہ تم بھی جانتے ہو اور میں بھی۔ کہتے ہوئے انہوں نے نظریں جھکا لیں۔ سلطان نے ایک دم شہریار اور حاشر کو دیکھا۔ انصاف ہوگا ممی، اور ضرور ہوگا، اور سارے انصاف ہوں گے۔ اللہ ایک وقت تک ہی مہلت دیتا ہے، اس کے بعد جب وہ رسی کھینچتا ہے تو گنہگار کو سنبھلنے کا موقع بھی نہیں ملتا۔ شہریار نے آگے بڑھ کر ان کے کندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، وہ بس اتنا ہی کہہ سکی۔ جیسے جیسے وقت گزر رہا تھا ویسے ویسے سب کی حالت غیر ہوتی جا رہی تھی۔ نور کی حالت میں کوئی ریکوری نہیں ہو رہی تھی۔ ڈاکٹر اپنی پوری کوشش کر رہے تھے۔ حدید، اگر تم کہو تو ہم اپنی نور کو لے کر لندن چلے جائیں گے۔ حدید ڈاکٹر کے ساتھ نور کا چیک اپ کر کر آئی سی یو سے جیسے ہی نکلا، سلطان نے اس کے پاس آ کر کہا، وہاں جا کر کیا ہوگا سلطان؟ یہاں بھی وہی علاج ہو رہا ہے جو وہاں جا کر ہوگا۔ حدید نے اس کے بازو کو تھام کر کہا، تو پھر ہماری نور صحیح کیوں نہیں ہو رہی؟ کیوں ہمیں کوئی ریکوری نہیں دکھائی دے رہی؟ سلطان نے عاجز آ کر کہا، اتنے گھنٹے نہ کسی کو کھانے کا ہوش تھا نہ پینے کا، سب کے لبوں پر صرف دعائیں تھی اور صرف دعائیں تھی۔ ہو جائے گا، سب ہو جائے گا، پلیز تم ہمت سے کام لو۔ حدید اسے سمجھا رہا تھا کہ تبھی آئی سی یو کا دروازہ کھول کر نرس باہر نکلی۔ سر، پیشنٹ کی باڈی میں موومنٹ ہو رہا ہے۔ جیسے ہی اس نے یہ خبر دی ویسے ہی حدید الٹے پیروں سلطان سے بنا کچھ کہے آئی سی یو میں چلا گیا، ساتھ ہی ساتھ اس کا ساتھی ڈاکٹر بھی۔ وہ جلدی سے نور کے پاس آئے۔ اس کی ترجنی انگلی آہستہ آہستہ موومنٹ کر رہی تھی، اس کی پلکوں میں ہلکی ہلکی جنبش ہو رہی تھی۔ کم آن نور، تم کر سکتی ہو، آنکھیں کھولو۔ حدید تھوڑا سا اس کی جانب جھکتے ہوئے بولا۔ وہ نور کے دماغ کو پروسیس کرنا چاہ رہا تھا۔ کم آن نور، آنکھیں کھولو۔ کہتے ہوئے اس نے اپنے ڈاکٹر ساتھی کو کچھ اشارہ کیا۔ وہ جلدی سے بیٹھ کے پچھلے حصے پر آئے اور نور کی کھنپٹیوں کی رگوں پر دباؤ ڈالنے لگا۔ کم آن نور، کم آن، اوکے، کم آن نور لکھا گیا، کم آن نور۔ اب اس کی اشارت کی انگلی میں ہلکی سی ہلچل ہوتے دیکھ کر حدید نے اس کی ہمت بندھائی۔ اسے پتا تھا نور کو اس کی آواز سنائی دے رہی ہے اور وہ اپنے دماغ کو پروسیس کرنے کی کوشش کر رہی ہے، لیکن فی الحال یہ ممکن اور ناممکنات میں الجھی ہوئی بات تھی، اور اس لمحے وہ ٹھیک بھی ہو سکتی تھی اور اس لمحے وہ ہمیشہ کے لیے کوما میں بھی جا سکتی تھی، برین ڈیڈ بھی ہو سکتی تھی۔ اسے صرف اس کے دماغ کو پروسیس کرنا تھا۔ اس نے نور کو دیکھا، پھر ایک دم پلٹ کر دروازے کے پاس آیا۔ دروازہ کھولتے سے سلطان نظر آیا۔ اندر آؤ جلدی، اندر آؤ جلدی سے، کہتے ہوئے اس نے سلطان کا ہاتھ پکڑا اور اسے اندر لے آیا۔ نور سے کہو وہ اٹھے، وہ کوشش کر رہی ہے، اس کا دماغ پروسیس کر رہا ہے، صرف یہی لمحے ہیں جب وہ ٹھیک ہو سکتی ہے، اگر اب نہیں تو پھر کبھی نہیں۔ حدید نے کہا تو سلطان نے ایک دم اس کی طرف دیکھا، پھر اس کے اشارہ کرنے پر اس نے حدید کے سینے پر ہاتھ رکھ کر اسے پیچھے کیا اور خود اپنے دونوں ہاتھ نور کے ارد گرد رکھ کر اس پر جھک گیا۔ نور، آنکھیں کھولے، آپ کو ہماری آواز سنائی دے رہی ہے نا؟
आंखें खोले, हमें आपकी ज़रूरत है नूर, और आपसे ज़्यादा हमारे बेटे को आपकी ज़रूरत है। आपके यूसुफ को आपकी ज़रूरत है नूर, आपका यूसुफ, हमारा बेटा, आपका बेटा। डॉक्टर कह रहे हैं आप इसे डॉक्टर कह रहे हैं इसे मदर फीड की ज़रूरत है, इसे अपनी माँ की ज़रूरत है। प्लीज़ इसके लिए आंखें खोलें, हमारे बेटे को आपकी ज़रूरत है, सुल्तान कह रहा था। और नूर के आंखों के कोनों से आंसू बहते हुए इसके बादामी बालों में जज्ब हो रहे थे। वो उठना चाहती थी, आंखें खोलना चाहती थी, लेकिन बहुत कोशिश के बावजूद भी वो आंखें नहीं खोल पा रही थी। आप हिम्मत करें नूर, नूर हार सकती है, एक बीवी हार सकती है, लेकिन एक माँ नहीं हार सकती। आपने 7 महीने इन्हें अपनी कोख में रखा है, इनकी हिफाजत की है, अब आप इन्हें इस तरह छोड़कर नहीं जा सकती। इन्हें अपनी माँ की ज़रूरत है, यूसुफ को अपनी माँ की ज़रूरत है। सुल्तान इसके आंसुओं को देखते हुए इसकी हिम्मत बंधा रहा था। दूसरा डॉक्टर मुसलसल नूर की कनपट्टियों की नसों को प्रेस कर रहा था, जबकि अब हदीद इसकी गर्दन में हाथ डाले सर्वाइकल की नसों को दबा रहा था। कम ऑन नूर, हदीद इसकी नसों को सख्ती से प्रेस करते हुए बोला। नूर उठें, किसी के लिए नहीं, सिर्फ अपने बेटे के लिए। इसे आपकी ज़रूरत है। अगर आपने आँख नहीं खोली तो आपकी यूसुफ को कुछ हो जाएगा, वो हमें छोड़कर चला जाएगा। आप क्या चाहते हैं वो हमें छोड़कर चला जाए? सुल्तान कह रहा था। नूर की आंखों से आंसू और रवानगी से बह रहे थे। नूर को अब अपने पेट के निचले हिस्से में दर्द महसूस होना शुरू हो गया था। दिमाग थोड़ा सा और प्रोसेस में आया तो इसके दाएं हाथ में कपकपाहट हुई। कम ऑन, तुम कर सकती हो, तुम्हारे अंदर इतनी ताकत है कि तुम कर सकती हो, हदीद कह रहा था। इसे पता था इस वक्त हर दवा से ज़्यादा नूर की विल पावर काम आएगी। करीब 1 घंटा इसी कोशिश में लगा रहा। 1 घंटे बाद अचानक नूर ने आंखें खोल दी। इसे आंखें खोलते देखकर सुल्तान की जान में जान आई थी। आंखें खोलकर नूर एकटुक सुल्तान को देख रही थी। नूर, सुल्तान ने एकदम इसका चेहरा हाथों के प्यालों में लेकर रोते हुए इसका नाम लिया। वो बिना पलके झपकाए इसे देख रही थी। सुल्तान को देखते हुए इसका हाथ अपने पेट की तरफ बढ़ा। अपने पेट पर हाथ रखकर इसने जैसे वहाँ कुछ टटोलना चाहा। बच्चा, इसके होंठों में हल्की सी जुम्बिश हुई। हमारा बच्चा कहाँ है? आपकी बार इसकी नकाहत ज़्यादा आवाज़ सुनाई दी। आंखों से आंसू फिर रवा हुए। हमारा बच्चा अंडर ऑब्जर्वेशन है। वो बिल्कुल ठीक है। बस हमारे बेटे को आपकी ज़रूरत है। सुल्तान ने रिलैक्स करना चाहा। नूर ने बिना कुछ कहे इधर उधर देखा। वो होश में आ गई थी, लेकिन इसका दिमाग अभी भी पूरी तरह नहीं जागा था। इसके दिमाग में सिर्फ बच्चे की बात थी। तो इसने सुल्तान से वही पूछा। चारों तरफ देखते हुए इसने आहिस्ता आहिस्ता दोबारा आंखें बंद करनी शुरू की। सुल्तान ने घबराकर हदीद को देखा। हदीद ने इसे रिलैक्स रहने का इशारा किया। नूर, आंखें खोलो, इसके पास आकर हदीद ने कहा। नूर ने आहिस्ता से दोबारा आंखें खोली। तुम्हें पता है तुम्हारा बेटा हुआ है, इसे इस वक्त तुम्हारी ज़रूरत है। प्लीज़ खुद को स्ट्रॉन्ग करो, हदीद ने इसके माथे पर हाथ रखते हुए कहा। बेटा, इसने आहिस्ता से कहा। हाँ बेटा, चलो शाबाश, अब थोड़ा सा खुद में हिम्मत पैदा करो, फिर हम तुम्हें तुम्हारे बेटे से मिलाने लेकर जाएंगे। वो अपनी मामा को बहुत याद कर रहा है, हदीद ने मुस्कुरा कर कहा। मामा, इसके लब फिर हिले। फिर कुछ देर वो यूं ही रही, और जैसे जैसे उसका दिमाग प्रोसेस कर रहा था वैसे वैसे से वो सब याद आ रहा था।
اس کی گود بھرائی، پھر آگ لگنا، پھر اس کے کمرے میں کسی کا آکر سے بے ہوش کر کے تہہ خانے میں ڈالنا۔ جب وہ نوکر اسے تہہ خانے میں ڈال کر چلا گیا تھا، اس کے قریب 45 منٹ بعد نور کو ہوش آیا تھا، اور اس کے بعد جو کچھ اس پر گزری وہ سوچ کر ہی اس نے چیخ چیخ کر رونا شروع کر دیا۔ اس کے چیخ چیخ کر رونے پر سلطان پریشان ہو گیا۔ وہ نور کو سنبھالتا کہ حدید نے ایک دم اسے نور کے پاس جانے سے روکا۔ اسے رونے دو، حدید نے کہا تو سلطان نے سوالیہ نظروں سے اسے دیکھا۔ ضروری ہے۔ اس کے سوالیہ نظروں کو دیکھتے ہوئے حدید نے کہا تو سلطان دل تھامے اپنی جان سے زیادہ عزیز نور کو روتے ہوئے دیکھ رہا تھا۔ بہت دیر رونے کے بعد حدید نے سلطان سے اسے اب سنبھالنے کا اشارہ کیا تو سلطان آگے بڑھا اور جھک کر ایک دم اسے اپنے سینے سے لگا لیا۔ نور اس کے سینے میں چھپ کر پہلے سے زیادہ رو دی۔ کچھ نہیں ہوا ہے، ہم آپ کے ساتھ ہیں، آپ روئیں مت۔ سلطان اس کے بالوں میں ہاتھ پھیرتا ہوا بولا، بچہ، میرا بچہ۔ نور نے روتے ہوئے کہا، وہ ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے، بس اسے آپ کی ضرورت ہے، جس طرح ہمیں آپ کی ضرورت ہے۔ سلطان نے بالکل نارمل انداز میں کہا۔ اس نے اپنی باتوں سے ایک لمحے کے لیے بھی ظاہر نہیں ہونے دیا کہ اس کے بچے کی جان کو خطرہ ہے۔ مجھے میرے بچے کے پاس جانا ہے۔ اس کی ناقص زدہ آواز سلطان کے سماعتوں سے ٹکرائی۔ ہم تمہیں تمہارے بیٹے کے پاس لے کر چلیں گے، لیکن پہلے تمہارے کچھ ٹیسٹ ہو جائیں، اس کے بعد تم کچھ کھانا کھاؤ، دوائیاں کھاؤ، کچھ دیر ریسٹ کرو، پھر ہم تمہیں تمہارے بیٹے سے ملائیں گے، حدید نے کہا، اور سب کو خوشخبری سنانے ICU سے باہر نکل گیا۔ جیسے سب نے اس خوشخبری سنی، سب کی آنکھیں خوشی سے بہنے لگی۔ سب کے ہونٹوں پر صرف اللہ کا شکر تھا، اور واقعی وہ اس وقت اپنے رب کا جتنا شکر ادا کرتے اتنا کم تھا۔ بیبی بھی ٹھیک ہو جائے گا نا؟ کرن نے حدید سے پوچھا۔ انشاءاللہ۔ دیکھو، اللہ نے نور کے لیے بھی تو معجزہ کیا ہے نا، اللہ اس کے بیٹے کے لیے بھی معجزہ کرے گا، حدید نے اسے خود سے لگاتے ہوئے کہا۔ آج پہلی بار اسے احساس ہوا تھا کہ کرن اور نور کے بیچ کا بانڈ کیسا ہے۔ اس نے اتنے گھنٹوں میں کرن کی آنکھوں کو سوکھا ہوا نہیں دیکھا تھا۔ وہ مسلسل روئے جا رہی تھی اور مسلسل اپنی بہن اور اس کے بچے کے لیے دعا کر رہی تھی۔ میں اپنی نور سے مل لوں؟ مزنہ بیگم نے اس کے پاس آ کر پوچھا۔ ابھی نہیں آنٹی، تھوڑی دیر میں، حدید نے کہا۔ ہاں بیٹا، ہاں، پہلے شکرانے کے نفل ادا کر لیں، اس کے بعد ملیں گے، آفریدی صاحب نے آ کر انہیں تھامتے ہوئے کہا۔ نور کے چیک اپ ہوئے، اسے کھانا کھلایا گیا، اس کے بعد اسے دوائیاں دی گئیں، پھر کچھ دیر اسے آرام کرانے کے بعد سب لوگ اس سے ملے۔ وہ سب سے مل کر بہت روئی، اور سب سے زیادہ آفریدی صاحب سے مل کر روئی۔ سب نے اسے خوب سمجھایا۔ پھر کچھ دیر بعد اسے ویل چیئر پر بٹھا کر NICU میں لے جایا گیا، جہاں پر اس کا بچہ انکیوبیٹر میں رکھا ہوا تھا۔ اپنے بچے کو دیکھ کر اس نے نئے سرے سے رونا شروع کر دیا۔ اس کا نازک سا وجود مشینوں کی زد میں تھا۔ اس کے ننھے ہاتھوں پر کینولا لگے ہوئے تھے، منہ میں کھانے کی نلی لگی ہوئی تھی جس کے ذریعے اسے دودھ دیا جا رہا تھا۔ اپنے بچے کو دیکھتے ہی اسے لگا جیسے اس کے ہاتھوں پیروں سے جان نکل گئی ہو۔ آپ نے کہا تھا بچہ بالکل ٹھیک ہے، یہ تو اس سے آگے کچھ نہیں کہا گیا، اور وہ زاروں قطار رونے لگی۔ بچہ بالکل ٹھیک ہے، سچ میں بالکل ٹھیک ہے، اسے بس آپ کی ضرورت ہے۔ ڈاکٹر کہہ رہے ہیں بچے کو مدر فیڈ کی ضرورت ہے، وہ آپ کا فیڈ کرے گا، بالکل ٹھیک ہو جائے گا۔ سلطان نے ویل چیئر کے ہینڈل پکڑ کر پنجوں کے بل بیٹھتے ہوئے کہا۔ بالکل، یہ آپ کا فیڈ کرے گا تو بالکل ٹھیک ہو جائے گا۔
गायनेक जो नूर का चेकअप करा कर इसके साथ ही आई थी, वो बोली, मैं कैसे कराऊं इसे फीड। नूर ने पूछा। हम आपकी हेल्प करेंगे, डॉक्टर ने दो नर्सों की तरफ इशारा करते हुए कहा। फिर सुल्तान को बाहर जाने का इशारा किया। वो बाहर जाता इससे पहले नूर ने इसका हाथ थामकर नफ़ी में सर हिला दिया। वो सुल्तान को खुद से दूर नहीं जाने देना चाहती थी। सुल्तान ने इसे फिर डॉक्टर को देखा। डॉक्टर ने बिना कुछ कहे दोनों नर्सेस से नूर का सहारा देकर उठाने के लिए कहा। आप हमें बताएं क्या करना है, सुल्तान ने पूछा। आप इन्हें इस कुर्सी पर बैठा दें। डॉक्टर ने एक आरामदायक कुर्सी की तरफ इशारा किया। ठीक है, सुल्तान ने कहा और नूर को एहतियात से अपने बाजुओं में उठाकर इस कुर्सी पर बैठा दिया। अब हम देखते हैं कि बच्चा डायरेक्ट फीड कर सकता है तो हम इसे डायरेक्ट फीड करवा देंगे, अदरवाइज़ हमें पंप से दूध लेकर बच्चे को नली के ज़रिए ही पिलाना पड़ेगा, डॉक्टर ने कहा। जैसा आपको ठीक लगे, सुल्तान ने नूर के सर को सहलाते हुए कहा। तो डॉक्टर ने इनक्यूबेटर से इस निर्णय से वजूद को निकाला और नूर की तरफ चल दी, लेट अपने बेटे को। इन्होंने कहा तो नूर ने कँपाते हाथ इनकी तरफ बढ़ा दिए। डॉक्टर ने बड़ी एहतियात से इस नन्ही सी जान को उसके हाथों में दिया तो बेख्तियार नूर के होठों से एक सिसकी बरामद हुई। इसने बेख्तियार अपने बेटे को अपने सीने से लगा लिया। आंसू फिर आंसू आंखों से रवा हुए। कितनी ही देर वो अपने बेटे को अपने सीने से लगाए रही, फिर इसकी तरफ झुककर इसके छोटे से माथे को चूम लिया। वो नन्हा फरिश्ता अपनी माँ के लम्स पर हल्का सा कसमसाया। हल्की हल्की आंखें खोलकर इसने अपनी माँ के मेहरबान चेहरे को देखा और फिर दोबारा आंखें बंद कर ली। आप इन्हें फीड कराएं, हम आपकी मदद करेंगे, कहते हुए नर्स ने फीडिंग पिलो नूर की गोद में रखा। फिर इसे दूध पिलाने का इशारा किया। नूर को समझ में नहीं आ रहा था वो कैसे करे। इसे पशुपेश की हालत में देखकर दोनों नर्स आगे बढ़ी और इसकी मदद करने लगी। कुदरत ने इसके बच्चे के लिए इसके रिज़्क का इंतज़ाम कर दिया था। नूर ने इसे अपने सीने से लगाया। पहले तो बच्चा मुंह ही नहीं खोल रहा था। डॉक्टर नरमी से इसके सर को सहला रही थी। सुल्तान नूर की कमर को सहला रहा था। नूर इसको दूध पिलाने की कोशिश कर रही थी, लेकिन बच्चा मुंह नहीं खोल रहा था। फिर कुछ देर बाद अल्लाह के हुक्म से इसने दूध पीना शुरू किया। वो दूध पी रहा था और नूर की एक नज़र इस पर थी। दूध पिलाकर डॉक्टर ने नूर से बच्चे को लिया और दोबारा इनक्यूबेटर में रख दिया। अब आपको हर 2 घंटे बाद अपने बच्चे को दूध पिलाना है, डॉक्टर ने कहा। आप मेरा बच्चा मुझे दे दे, नूर ने कहा। फिलहाल नहीं, बच्चा प्रीमेच्योर है। जब तक वो बिल्कुल ठीक नहीं हो जाता, इसके सारे ऑर्गन सही से काम करना शुरू नहीं कर देते, हम बच्चे को नहीं देंगे, डॉक्टर ने कहा। कितना टाइम लगेगा, नूर ने पूछा। इसे अपनी ही आवाज़ खलाव से आती हुई महसूस हुई। कम से कम 2 महीने, डॉक्टर ने कहा। तो नूर ने एकदम सुल्तान की तरफ देखा। इसकी आंखों से आंसू फिर रवा होने लगे थे। रोना नहीं है, इन 2 महीनों का पता भी नहीं चलेगा। आप देखना ये 2 महीने कितनी जल्दी गुजर जाएंगे, सुल्तान पंजों के बल इसके सामने बैठते हुए बोला। हालांकि खुद इसके लिए 2 महीने 2 सदियों के बराबर होने वाले थे, लेकिन वो खुद भी परेशान होकर नूर को परेशान नहीं करना चाहता था। इसे तो इस वक्त नूर का सहारा बनना था, इसे अपने बच्चे का सहारा बनना था। अल्लाह ने इस पर इतना रहम किया था, इसकी दुआएं सुन ली थी। अब कुछ इम्तिहान तो बंदा होने का इसे भी देना था। मैं कैसे रहूँगी अपने बच्चे के बगैर, नूर ने पूछा।
کیسے رہیں گے سے کیا مطلب؟ ہم یہیں رہیں گے، ہم اپنے بچے کو لے کر یہاں سے جائیں گے، اس سے پہلے نہ ہم یہاں سے کہیں جائیں گے نہ آپ، ہم دونوں یہیں اپنے بچے کے پاس رہیں گے۔ سلطان نے اس کے ہاتھ کو تھام کر مضبوط لہجے میں اس کی ڈھارس بندھاتے ہوئے کہا، اسے نور کا سہارا بننا تھا اور وہ بن رہا تھا۔ جاری ہے۔ سب اچھا رسپانس دیں گے، لائک شیئر کمنٹ کریں گے، چینل سبسکرائب نہیں کیا سبسکرائب کریں گے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں۔ اپنا دھیان رکھیے گا، اپنوں کا دھیان رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔